18 जनवरी को पाकिस्तान तहरीक अब्बासिया का अब्बासिया कन्वेंशन होने जा रहा है और हम अपने पोर्टफोलियो बाहैसियत सूबाई जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक अब्बासिया पंजाब अपनी तरफ से कोशिश और काविश कर रहे हैं। हम इसी पैगाम के ज़रिया जहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स की तंजीमात हैं उनके करम फरमाओं से ओहदेदारान से ये गुजारिश करेंगे कि आप अपने अज़ला के जिस तरह दावती मुहिम कर रहे हैं वहाँ पे आप इजलास भी मुनक्कद करें और जहाँ हमारी ज़रूरत महसूस करें हम आपके साथ शामिल होने के लिए हाजिर और तैयार हैं, ताकि 18 जनवरी सुबह 11 बजे जब आप कन्वेंशन सेंटर अहपरा इस्लामाबाद तशरीफ़ फरमा हूँ तो आपके साथ एक बड़ी तादाद वहाँ पे हमारे साथ मौजूद हो और अब्बासी बरादरी के साथ मौजूद हो। अब्बासीज़ एंड नॉन अब्बासीज़ की जो बात है उसमें दो पहलू हैं। एक ये कि हम कोई नहीं होते किसी को ये सनद देने वाले, शजरा ने और शजरा शरीफा ने ये सनद अब्बासीज़ को अता कर दी है कि वो अब्बासीज़ हैं। और नॉन अब्बासीज़ का जो दो पहलू हैं, एक ये कि हम पाकिस्तान तहरीक अब्बासिया में इकट्ठे होकर तो अब्बासीज़ की सलाहियतों को मिन जुमला बसने वाले अहले पाकिस्तान की सलाहियतों और उनकी कारकर्दगी, उनकी खिदमत, कौमी यकजहती और बेहतरी के लिए काम करना चाहते हैं। उसकी एक मिसाल हम दोहरा दें कि अगर आप सिर्फ को जो जैतून की स्पीशी है उसको भी अपने इर्द गिर्द ले लें और हम किसी सतह पर ये मुमकिन कर लें और ये शऊर बेदार कर लें और इसको अदरवाइज भी बहुत से पहलू हैं उनके तहत मुमकिन कर रहे हैं कि जैतून की पैवंदकारी हो जाए और इंडस्ट्री कायम हो जाए और मईशत बेहतर हो जाए, तो वहाँ पे ये पाबंदी नहीं होगी कि आप शजर नसब के मुताबिक उस अपनी इकनॉमिक्स को बेहतर करें, लेकिन यहाँ पे इन सलाहियतों को मुजतमा करने का इरादा दोस्तों ने कर लिया है और हमने उनके साथ आगे बढ़ने के लिए उनकी फरमाइश पर खुद को पेश कर दिया है। तो अब जाहिर है कि पेश कर देने के बाद उससे पीछे हटना या इधर उधर होना तो वो तो मुमकिन नहीं रहता। नॉन अब्बासीज़ में हम किसी तरह भी शजरा से हटके तो कभी किसी के लिए उनको पाकिस्तान तहरीक अब्बासिया की जो जिम्मेदारी है उसके हवाले से ना कभी सोचा गया है और ना इस तरह की कोई बात मुमकिन है। दाएं बाएं से कुछ हल्की बुल्की बात सुनने को मिली है, इसलिए हम ये वजाहत कर रहे हैं। अलबत्ता जहाँ तक मुकर्रीन का ताल्लुक है कि जो हमारा कौमी यकजहती का एजेंडा है, खिदमत खल्क का, खिदमत इंसानियत का, ज़राअत को बेहतर करने का, इंडस्ट्री को बेहतर करने का, मईशत को बेहतर करने का, रोज़गार को बेहतर करने का, मवाक़ों को बेहतर करने का जो एजेंडा है उसके ऊपर अगर एड्रेस करने के लिए सेंट्रल कैबिनेट के लोग, जनाब चेयरमैन, प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी जनरल वो हजरात ये समझते हैं कि किन दोस्तों को उन्होंने मदऊ करना है या उन्होंने वहाँ पे बात करनी है, तो ये एक दीगर मामला है। याद रहे कि इस प्लेटफॉर्म से हम दीनी तहरीक नहीं उठा रहे। दीनी तहरीक से मुराद है पॉलिटिकली कोई इस तरह की सूरत हाल। पॉलिटिक्स में हम में से जो जहाँ कहीं है बशमूल हमारे, हम वहाँ हैं। और इसी तरह इससे मुराद कोई एक मखसूस सूरत हाल पैदा करना नहीं है। शायद हम मुनासिब अल्फाज में आप तक बात कन्वे कर पा रहे हैं और आपको उसमें शामिल कर पा रहे हैं या नहीं शामिल कर पा रहे, लेकिन गुजारिश इस तरह से है कि इस सारी सूरत हाल को समझने की ज़रूरत है। और हम यहाँ पे ये ज़रूर कहेंगे कि जिस तरह गुज़श्ता रोज़ रावल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंसेस के चेयरमैन साहब को दावत दी गई, हम भी शामिल थे, दोस्तों ने हमें बुलाया, कहा कि हम उनके साथ जाके उन्हें दावत दें। इसी तरह हम हमारे बहुत मोतबर शख्सियत हैं और इलाका की एक अच्छी शख्सियत हैं जो हमारे और उनके दरमियान, यानी अब्बासीज़ और उनके दरमियान बड़े क्लोज टाइज हैं और बड़े करीबी रिश्ते हैं और समाजी और खिदमत के एतबार से उनका एक बड़ा किरदार है। हमारी मुराद
ABN کے چیئرمین مہتاب احمد خان صاحب سے ہے کہ دوستوں کو انہیں بھی دعوت دینی چاہیے. ہمیں معلوم ہوا ہے کہ کچھ احباب نے سابق گورنر KPK اور سابق وزیر اعلیٰ بھی رہے ہیں KPK سردار مہتاب احمد خان، ان کو دعوت دینے کا پروگرام بنایا ہے. عباسی برادری کے مقررین کو یا انٹلیکچوئلس کو اور پوزیشن ہولڈرز جو رہے ہیں یا ہیں ان کو دعوت دینے کا پروگرام بنایا. تو یہ ٹوٹلی سبجیکٹ جو ہے یہ سینٹرل پریزیڈنٹ کا، چیئرمین کا، سیکرٹری جنرل کا اور ان کی کیبنٹس کا ہے. تو وہ جس طرح سے بھی مناسب سمجھیں. البتہ ہم یہ ضرور سمجھتے ہیں کہ صوبہ پنجاب میں ہمیں جن ڈسٹرکٹس میں تحرک موجود ہے اور جن ڈسٹرکٹس میں اگر کسی وجہ سے تحرک موجود نہیں ہے تو پہلے بھی ہم یہ بیان کر چکے ہیں کہ ہمیں ان دوستوں کو وہاں پہ تحریک پیدا کرنی ہے اور ان کی صلاحیتوں کو کام میں لانا ہے. ہم عباس بن عبد المطلب علیہ السلام علیہ الرضوان کی اولاد ہونے کے ناطے خاندان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت قریب حصہ ہوتے ہوئے خود کو البتہ امیر کائنات کرم اللہ وجہہ الکریم اور سیدہ پاک سلام اللہ علیہ کی اولاد یعنی امام حسن پاک اور امام حسین پاک علیہ السلام کی اولاد کا خود کو ایمانی طور پہ ذاتی حیثیت میں سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے لیے ان کی نوکری اور چاکری ایمانی اعتبار سے ہمیں نصیب ہو تو یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. لیکن اگر کوئی دیگر دوست اس سے مختلف رائے رکھتے ہیں تو وہ ان کی اپنی رائے ہے. ہمارے آباء و اجداد نے، خاندان عباسیہ، یہاں بسنے والے لوگوں نے، ملتان والوں نے، بھاولپور والوں نے، سندھ والوں نے اور خود کشمیر اور پٹھوار اور ہمارے خطہ کوثار میں کبھی عباسیز نے خود کو سید نہیں لکھا، سردار لکھا ہے اور دیگر القابات ضرور استعمال ہوئے ہیں، لیکن سید ہونے کا اعزاز یہ بھی حسنین کریمین علیہ السلام کی اولاد کو حاصل ہے. اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کی جو تشریف آوری ہے اس کے حوالے سے ہم اپنے عقائد پر اسی طرح قائم ہیں جن کا متعدد اوقات اظہار بھی ہوا، اور وہ ہمارا جو ذاتی موقف ہے وہ اپنی جگہ قائم اور دائم ہے. ہم یہاں پہ اس مرحلہ پر اسی پیغام کے ذریعہ خصوصی طور پہ تذکرہ کریں کہ جنید جمیل عباسی صاحب نے، نوجوان دوست ہیں ہمارے، انہوں نے یوتھ میں بڑا کام کیا ہے اور ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ ان کو کس طرح سے یوتھ میں ان کی سرگرمیوں کو مزید بہتر کرنے کے لیے ان کو ذمہ داریاں بھی تفویض کی جائیں. ان کے دیگر دوست ہیں، صداقت عباسی صاحب ہیں، طاہر عباسی صاحب ہیں، عاشق عباسی صاحب ہیں. گزشتہ روزی ان سے ایک ملاقات بھی نصیب ہوئی. تو یہ ایک چین ہے کہ جسے ہم نے ممکن کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی 18 جنوری کے لیے بار دیگر آپ کی خدمت میں یہ گزارش ہے کہ آپ تشریف فرما ہوں 11 بجے انشاءاللہ رحمان آپارا کمیونٹی ہال میں، کمیونٹی سینٹر ہال میں، اور 4 بجے تک یہ سلسلہ نشست کا جاری رہے گا عباسیہ کنونشن کے نام سے. اس موقع پر عہدیداران کی البرداری کا بھی ایک سیگمنٹ ہے اور جن کی نمایاں خدمات ہیں ان کے لیے بھی شیلڈز کا اور اس طرح کا پروگرام سینٹرل کیبنٹ نے اور مرکزی قیادت نے وہ بنا رکھا ہے. رب العالمین آپ جہاں کہیں بھی ہیں آپ کو آسانی عطا فرمائے، خیر و برکت عطا فرمائے، ہمارے مرحومین کی بخشش فرمائے، ہمارے مریضوں کی کو شفا یاب فرمائے. جن دوستوں نے مہربانی فرمائی اور جو اس میں قومی یکجہتی کا اور خدمت خلق کا پہلو وہ اجاگر کرنے کے لیے ہم نے درخواست کی، اہل صحافت سے درخواست کی، اہل دانش سے درخواست کی، انہوں نے اسے پذیرائی بھی عطا کی، اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہر مثبت بات اس پاکستان تحریک عباسیہ کے پلیٹ فارم سے ممکن ہوگی، اور ہر مثبت بات کو اسی طرح موقع در موقع بھر موقع احباب پذیرائی سے نوازتے رہیں گے انشاءاللہ رحمان. اس عنوان پہ اور دیگر عنوانات پہ بات رہتی ہے.